अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली रज़ा और आपके लिए लेकर हाजिर हुआ हूं आपका पसंदीदा प्रोग्राम कॉफ़ी विद मोहम्मद अली रज़ा। नाज़रीन, हमेशा की तरह आज भी इस बार भी एक नई शख्सियत के साथ, एक नए मेहमान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज की जो मेहमान शख्सियत मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उनका तारुफ करवाने से पहले मैं कुछ यूँ कह दूँ कि बड़ी ही खूबसूरत आवाज़, बड़ी खूबसूरत शख्सियत, खुशरूह खुशगुलू आवाज़ के इनसे मैं कुछ इशार से इनका तारुफ करवाऊंगा। प्रोग्राम शुरू होने से पहले मेरी एक अजीज़ से बात चल रही थी कि वो कह रहे थे कि यार ये ज़िंदगी क्या है, ज़िंदगी क्या है, कि ज़िंदगी कैसी होनी चाहिए, इस टॉपिक के ऊपर हमारी गुफ्तगू चल रही थी। तो मैंने कहा यार मैं तो इसके ऊपर किताब लिखूंगा, फिर उसमें सारे हिसाब लिखूंगा, प्यार को वक़्त गुजारी लिखकर चाहतों को अजाब लिखूंगा, अरे हुई बर्बाद मोहब्बत कैसे कैसे बिखरे ख्वाब लिखूंगा, हाँ, और ख़ुद को तितली का रूप धार कर मैं उसका चेहरा गुलाब लिखूंगा, और उसको इल्ज़ाम मैं ना दूंगा कभी, बस अपनी किस्मत ख़राब लिखूंगा। जी नाज़रीन, बिला तख़ीर अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। मेरे साथ आज मौजूद हैं शहज़ादी इरम सियाल साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? कैसा महसूस कर रहे हैं हमारे प्रोग्राम में आके? जी बहुत अच्छा जी, बहुत। और आज के इस मसरूफ़ दौर में कैसी मसरूफियत चल रही हैं आपकी? जी बस जो काम है वही हो रहा है। रिकॉर्डिंग के हवाले से, रिकॉर्डिंग में मसरूफियत जी होंगी? जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। तो अभी भी मैंने सुना था कि अभी भी आपका कोई रिकॉर्डिंग के हवाले से आप कोई अपना कोई गाना जो है वो भी रिलीज करना चाह रही हैं? जी जी, मैं ऑडियो हो रही है मेरी अभी। अच्छा अच्छा अच्छा, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द अच्छा बहुत अच्छे। तो अपनी लाइफ का वो पहला एक्सपीरियंस जब आपने जिंदगी में पहली मरतबा रिकॉर्डिंग करवाई होगी, कौन सा गाना रिकॉर्ड करवाया था? उसमें मेरा था ढोला यादां जो आईयां तेरियां, छुट गईयां पढ़ाइयां मेरी। जी सराइकी जबरदस्त था, तो उसमें मैंने वो गाना किया था। मेरा ख्याल है कि प्रोग्राम को आगे बाद में बढ़ाएंगे, पहले मैम से कोई दो इशार अगर नाज़रीन अगर आप मुनासिब समझे तो प्लीज। जरूर जी जरूर। ढोला यादा जो आया तेडिया वे, ढोला यादा जो आया तेडिया, छुट गईया पढ़ाया मेडिया, छुट गईया पढ़ाया मेडिया, ढोला यादा जो आया तेडिया वे, ढोला यादा जो आया तेडिया। अखी नूटा दादा है खाबा दे विच, वना कॉलेज ता दिसदे किताबां दे विच। अखी नूटा दादा है खाबा दे विच, वना कॉलेज ता दिसदे किताबां दे विच। मर वैसा जे अखियां फेरिया वे, मर वैसा जे अखियां फेरिया, छुट गईया पढ़ाया मेरिया, छुट गईया पढ़ाया मेरिया, ढोला यादा जो आया तेरिया वे, ढोला यादा जो आया तेरिया। वाह, कमाल है, कमाल है। तो ये आपकी लाइफ का सबसे पहला गाना जो आपने रिकॉर्ड किया? जी मैंने पहले रिकॉर्ड कराया था। जबरदस्त, कमाल है जी। गाना शुरुआत कब से की है आप इस सिंगिंग की फील्ड में? कब से हैं आप? मुझे 8 से 9 साल हो गए हैं। 8 से 9 साल हो गए हैं। उस्ताद मोहतरम का जिक्र मैं ना करूं तो फिर ये अपना जी बिल्कुल। कौन उस्ताद मोहतरम कौन है? वैसे मैंने जो मैं गंडा बंद शागिर्द जिसे कहते हैं उस्ताद शरीफ खान साहब की थी, लेकिन वो बीमार हो गए, तो उसी हालत में मैंने उनकी शागिर्दी की, तो उनसे मैं सीख नहीं पाई जी। मुझे जिंदगी का अफसोस रहा, बहुत बड़े उस्ताद थे लेकिन मैं सीख नहीं पाई। और जिन्होंने मुझे सिखाया उस्ताद इमरान साहब, वेरी गुड। और यंग मैन है वो भी, मतलब कि इतने एजेड नहीं है, कम उम्र में अल्लाह ने उन्हें बहुत इज्जत दी, बहुत नाम दिया। उस्ताद ताफू खान साहब के शागिर्द हैं वो, तो उन्होंने मुझे सिखाया। उस्ताद रमज़ान खान साहब हैं, और उस्ताद इमरान साहब के वालिद साहब थे, अल्लाह उनको जन्नत में जगह अता फरमाए, उस्ताद इकबाल साहब। तो इन 3 लोगों की मेहनत ने मुझे इरम सियाल बनाया। क्या बात है, क्या बात है। नाज़रीन, उस्तादों की दुआएं होना ये बड़ी बात रखती है, बड़ा मायने रखती है। वो मैं अगर अपने इस प्रोग्राम में अगर मौला अली को मैं साथ में शामिल ना करूं तो मेरा ख्याल है ये कि प्रोग्राम की कहानी भी और ये मेरा इंटरव्यू भी अधूरा रहेगा। मौला अली फरमाते हैं कि जिसने मुझे एक लफ्ज भी पढ़ा दिया या बता दिया या सिखा दिया,
तो मैंने उसको अपना उस्ताद बना लिया। बेशक यहाँ पर तो इरम सियाल बन गई है। हाँ? खाली इरम से इरम सियाल बना दिया गया। कोई शक नहीं, ठीक है, तो उस्ताद का साया हमेशा सर पर रहना चाहिए जी। हमारी दुआएं हैं कि अल्लाह पाक आपको ये शहजादी का जो आपका ये जो सहरा है ना, ये शहजादी से अपना ये नीचे ना उतरे। आमीन जी, आमीन। तो अपना ये शौक था या अपना ये किसी देखा देखी में ही आपने ये गायकी का नहीं, मुझे शौक नहीं था। मेरी वालदा को शौक था सिंगिंग का। मैडम नूर जहां की बहुत बड़ी फैन थी। अच्छा। बहुत ज्यादा उनको सुनती थी, गुलाम अली साहब को, मेहदी हसन साहब को। वेरी गुड। तो उन्होंने मतलब कि हम शोबीज से हमारा कोई लेन देन नहीं था। अच्छा। बस ये अम्मी को शौक लगा तो उन्होंने कहा कि बस मैंने सिखाना है इसको। जबरदस्त। तो हालांकि मेरा कोई ऐसा माइंड नहीं था। मेरा माइंड था कि मैं पढ़ लिख के ना फौज में जाऊंगी। अच्छा। तो इस तरह का मेरा माइंड था कि ऐसे फौजी मैं नाजरीन अगर ऐसे फौजी रहे ना तो हमारे मुल्क का कुछ नहीं होगा। नहीं ऐसा नहीं ऐसे फौजी गाने भी गाते हैं, ऐसे फौजी तराने भी गाते हैं। जी, वो जो अंदर का फनकार होता है वो तो नहीं मरता ना, वो तो कोई हालत होती फिर वो सामने ही रहता ना। बिल्कुल ऐसा ही। तो ये बस जो है ना उनकी वजह से फिर वो मुझे करना पड़ा। तो मेरा उसमें जब मैं शोबीज में इंटर हुई तो दूसरे नंबर पे फिर जो मुझे शौक लगा वो अदाकारी का था। वेरी गुड। तो मैं चाहती थी कि मैं ना अदाकार बनूं, लेकिन वो अदाकारी में कोई जौहर भी दिखाए? जी, मैंने 2-3 सैकी बर्ड की मैंने 2-3 फिल्में की थी। ओह अच्छा। तो मेन हीरोइन पे और माशाल्लाह बहुत अच्छी गई थी। जबरदस्त। तो मुझे ये माना जाता है कि मेरा आज तक रिकॉर्ड है कि मैंने लोग जो है ना कोई रोने का सीन हो तो वो ग्रेसिन लगाते हैं, जो कुछ ऐसा करते हैं। मैंने आपके वो आपकी कुछ वीडियोस भी आपकी देखी हैं। आप अक्सर मैं अगर इजाजत हो तो मैं बता दूं नाज़रीन का मैं स्टेटस अक्सर देखता होता हूँ। तो इन्होंने स्टेटस के ऊपर ना बड़े अपना अजीबोगरीब और बड़ा पीछे सैड अपना इन्होंने ना सॉन्ग लगा के और ऊपर ये पंजाबी च कहता हूँ अथरू बुलगा रही होंगी हैं। ये वाकई में रोने के और हंसी माशाल्लाह अल्लाह पाक इनकी मुस्कुराहट सलामत रखे। ठीक है, और ये वाकई में हमारे पाकिस्तान का एक ऐसा चेहरा अल्लाह पाक इनको और मजीद तरक्की अता फरमाए। और हमारे पाकिस्तान को ऐसे सिंगर्स की जरूरत है, ऐसे नौजवानों की और ऐसे जनरेशन की जरूरत है कि पाकिस्तान टैलेंट की कमी नहीं है यहाँ पर। बेशक हमेशा यहाँ पर कोई ना कोई फूल खिलता रहता है, लेकिन उस फूल की खुशबू किसी किसी को मिलती है और उस बाग में कोई ना कोई पहुंचता है। तो मैडम अक्सर मैंने सुना है कि कुछ घरेलू माहौल कुछ इस तरीके का होता है कि वहां पर खातून को खासकर ना तो सिंगिंग की तरफ शोबिस की लाइन में नहीं आने दिया जाता जी। तो आपके घर का फैमिली का माहौल कुछ किस तरह का है? अम्मा सपोर्ट करती हैं, अब्बा जान सपोर्ट करते हैं, भाई कोई? मेरी फैमिली ने मुझे पूरा सपोर्ट किया क्योंकि वालदा का शौक था तो वो जाहिर सी बात सपोर्ट तो उनकी बनती थी। तो उन्होंने सपोर्ट किया। लेकिन जो मेरे मतलब के अंकल वगैरह हैं वो सियासत में हैं, तो उनका बहुत इशू बना पहले स्टार्ट में कि ये नहीं होना चाहिए, कि ये मतलब कि वो जो लोग नहीं समझते वो इस काम को अच्छा नहीं समझते कि ये क्या है, कि हमारा खानदान क्या है, क्या लेवल है हमारा, और हमारी लड़की हम जो है ना सियासत में हैं, एमपीए हैं, ये हैं वो, तो हमारी बच्ची जाके जो है ना अब ये लोगों के सामने गाना गाए या टीवी चैनलों पे आए, तो ये अच्छा नहीं है। नाजरीन, मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में कहता हूँ कि खातून को हमेशा खातून अव्वल बनकर जिंदगी गुजारनी चाहिए। उसको मर्दों के शाना बशाना आना चाहिए। अगर मैं देखूं तो अगर हमारी पाकिस्तान की क्रिकेट टीम है, औरतों की भी क्रिकेट टीम है, हर लिहाज से मर्दों के शाना बशाना औरत को खड़े होना चाहिए। और ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि कोई रोका टोकी का आलम, कोई इस तरीके का मामला। मैं इस चीज को, ये जो घुटन फील होने वाला काम होता है ना, मैं इस चीज के खुद भी हक में नहीं हूँ और ना मैं अपने दूसरों को भी कहूंगा कि काइंडली यार जैसा दौर है वैसा आप जो है ना उसको रंग अपने ऊपर चढ़ाना चाहिए। तो वैसे भी मैं फिर दोबारा मौला अली का कॉल आ गया मेरे ज़हन में कि अपने बच्चों को आने वाले दौर के बारे में बताओ, क्योंकि वो तुम्हारे दौर के लिए पैदा नहीं हुए, आने वाले दौर के लिए पैदा हुए हैं। तो नाज़रीन, अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। इससे पहले मैं एक छोटा सा वक्फा लूंगा और वक्फे के बाद हम वापस इरम सियाल से प्रोग्राम का आगाज जो है ना वो एक गाने से करेंगे। और इनका मैं वो वाकया जरूर बताऊंगा कि इरम सियाल से मेरा कांटेक्ट किस तरीके से हुआ है। ठीक है, तो विल बी राइट बैक ऑन आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिएगा। कॉमर्स और टेक्निकल बुक्स के बानी पब्लिशर्स अजीम ग्रुप ऑफ पब्लिकेशंस 1988 से कायम शुदा पाकिस्तान और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में अजीम ग्रुप की किताबें टेक्स्ट बुक के तौर पर पढ़ाई जाती हैं।
बाजार लाहौर, फोन नंबर 924237231448। Yunus Mobile, wholesale dealer. All mobile brands available. 25 years of trust. Address 29 Main Hall Road, Lahore. Phone 042 372 44485. इश्क तेरी इंतहा, इश्क मेरी इंतहा, तो भी अभी ना तमाम और मैं भी अभी ना तमाम। वेलकम है नाज़रीन, हमारे साथ आज मौजूद हैं शहजादी इरम सियाल फ्रॉम बहावलपुर से। तो अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरी इनसे मुलाकात कैसे हुई। बड़ा इंटरेस्टिंग है मामला। नाज़रीन, मैं बहावलपुर सफ़र कर रहा था, बहावलपुर के लिए जा रहा था, तो डायबो में मैंने इनका एक गाना था, वो कौन सा गाना था, आई थिंक चोला बोस की दा, बड़ा फेमस है माशाल्लाह इनका गाना। बहावलपुर डायबो में वो गाना इनका लगाया हुआ था LED स्क्रीन पे। तो नाजरीन, जब मैंने इनका ये गाना सुना, पहले तो मैंने हेड डाउन किया हुआ था, नींद आई हुई थी मुझे, सो रहा था। ठीक है, मैंने यार ये गाने की धुन बड़ी अच्छी है, कमाल का गाना है। मैं उठा, उस वक्त गाना खत्म हो चुका था। अपनी सीट से उठा, ठीक है, दोबारा ड्राइवर के पास गया, मैंने कहा यार ये गाना रीप्ले किया जाए, ये गाना प्ले करो यार दोबारा से। ठीक है, ड्राइवर ने दोबारा गाना प्ले किया और घर आकर मैंने मैम से कांटेक्ट करने की बारहा कोशिश की, इनके सेक्रेटरी साहब ने फोन उठाया, ठीक है, और फिर मैंने जब अपना हवाला दिया तो फिर जाके मेरी इनसे मुलाकात हुई। यार जी आज इरम शहजादी हमारे सामने है। ठीक है, मैम मुझे ये भी बताइए कि आज बिना उस्ताद के कुछ सिंगर जी, बड़ा दौर दौरा हुआ इनका जी, इनके बारे में आपका क्या ख्याल है कि इनको उस्ताद रखना चाहिए? हमारा तो ख्याल है कि रखना चाहिए जी। लेकिन ये खुद को उस्ताद मानते हैं। आज ये इस मामले में कुछ कहना चाहेंगे आप हमारे नाज़रीन को और बल्कि नौजवान सिंगर्स को? देखें जी, मैं ये कहना चाहूंगी कि अगर मैं भी, अल्लाह ने मुझे नाम दे दिया, इज्जत दे दी, अगर आज मैं भी कहूंगी ना कि मैं बहुत बड़ी सिंगर हूँ या कुछ हूँ, तो ये मेरी नादानी है। इंसान को जितना भी चाहे इंसान सीख ले, फिर भी ये इल्म ऐसा है कि हमेशा ही जो है ना इसमें कमी रह जाती है। और इंसान ये समंदर है, ये कभी पूरा नहीं हो सकता। इसको जितना चाहो इसको सीखते रहो। और जो लोग बगैर उस्ताद के समझते हैं कि हम सिंगर बन जाएंगे, तो ये कभी नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो ये सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता। तो मेरी फरमाइश है, वो जो मैंने डायबो में जो गाना नाज़रीन मैंने सुना था ना, वो मैं इरम सियाल साहिबा से इधर लाइव प्रोग्राम में सुनना चाहूंगा। जी जी प्लीज वो गाना। दिल नाल बनायम सांघा, दिल नाल बनायम सांघा, गिन के आईया डाढ़ा मांगा, गिन के आईया डाढ़ा मांगा, वे सोना बॉस की दा, चोला चोला बॉस की दा, वे सोना बॉस की दा, चोला चोला बॉस की दा। दिल नाल बनायम सांघा, दिल नाल बनायम सांघा, गिन के आईया डाढ़ा मांगा, गिन के आईया डाढ़ा मांगा, वे सोना वे माया, वे सोना बॉस की दा, चोला चोला बॉस की दा, वे सोना बॉस की दा, चोला चोला बॉस की दा। जदा लग सन बटन सुनहरे, जदा लग सन बटन सुनहरे, जदा लग सन बटन सुनहरे, ओ तो सरसन सारे वैरी, ओ तो सरसन सारे वैरी, वे सोना वे माया, वे सोना बॉस की दा, चोला चोला बॉस की दा। जबरदस्त, कमाल है। आपके हजारों माशाल्लाह से लाखों चाहने वाले हैं जी, पाकिस्तान में भी हैं, पंजाब के भी शहर में हैं जी। और आउट ऑफ कंट्री भी हैं। जी। कभी ऐसा मौका मिला हो, आप कभी बाजार या मार्केट या किसी मॉल में शॉपिंग करने के लिए गई हैं, जी,
تو کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی نے کہا وہ یار وہ ارم سیال جا رہی ہے اور اپنا وہاں پر کہیں سیلفی ہو گئی ہو یا کہیں کسی نے لائیو فرمائش کر دی ہو کہ جناب وہ ہمیں کوئی گانا سنا دیا جائے؟ پہلی بات تو یہ کہ میں جب بھی شاپنگ کرنے کے لیے جاتی ہوں یا کہیں بھی باہر جاتی ہوں، شو پہ صرف جو ہے نا میں اپنی ڈریسنگ کر کے اور گھر سے نکلی گاڑی میں بیٹھی اور شو پہ پہنچ گئی. تو اس کے علاوہ میں جب بھی رشتہ داروں میں جاؤں، خوشی غمی ہو یا شاپنگ کرنے جاؤں، تو میں ہمیشہ گون پہن کے جاتی، میں اس کے بغیر نہیں جاتی. صحیح. نقاب کر کے نکلتی ہوں، اس میں علاوہ نہیں. پیر خان میں بھی اسی طریقے سے حاضری ہوتی؟ وہ تو مرشد ہے، سائی ہے، وہاں تو نوکر ہے، وہاں تو ایسے حاضری ہوتی ہے جہاں کہیں بھی نہیں ہوتی. زبردست، کمال ہے، کمال ہے. وہاں تو ہم خود لائن میں لگے ہوتے ہیں سائیوں کے. اور میں نے مذہبی حوالے سے بھی یہ بھی سنا ہے کہ اچ شریف میں آپ کی بیعت حاصل ہے. جی، سید سلطان شاہ جہانیاں صاحب میرے مرشد ہیں ماشاءاللہ. ان کے بارے میں اگر آپ ہمارے ناظرین کو کچھ بتانا چاہیں. ناظرین، اچ شریف الحمدللہ میری تقریباً 4 یا 5 مرتبہ حاضری ہوئی ہے. جب بھی میں کبھی وہاں پر گیا ہوں تو اگر میں حضرت سرخ پوش بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضری نہ دوں تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا وہاں پر بہاولپور میں جانا اور اس ایریے میں جانا بیکار ہے. ٹھیک ہے. تو وہ ہستی ارم سیال کا نام کیوں نہ ہو جہاں پر ان کا نام ہے. ارم سیال کا تو نام بے شک، اس کا تو ڈنکا بجے گا. تو میں ان سے یہی پوچھوں گا کہ کیسا پایا آپ نے وہاں پر یہ اپنا یہ مذہبی رجحان کے حوالے سے بھی اور ادھر بیعت کرنے کے حوالے سے بھی کیسا لگا ہے؟ پیر و مرشد کا سایہ کیسا ہے؟ بات یہ ہے ویسے تو بات تو روحانیت کی ہے جی، ٹھیک ہے، اور یہ وجدان بیان نہیں کیا جا سکتا. اور اس حوالے سے ہمارے ناظرین یہ ضرور جاننا چاہیں گے کہ خالی سنگر ہی نہیں ہوتے، مذہب سے بھی لگاؤ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ایسا بالکل نہیں ہے کہ اس سے دوری ہے. تو بتائیں ہمارے ناظرین. میں صرف اتنا بتانا چاہوں گی سائیوں کے بارے میں کہ اکثر میں نے سائیں دیکھے ہیں، مرشد دیکھے ہیں، پیر دیکھے ہیں کہ جو شوبیز کے لوگوں کو اچھا نہیں سمجھتے اور وہ جو ہے نا مطلب کہ بس اچھے لوگوں کو ہی اچھا سمجھتے ہیں، بھلے وہ پھر اچھے لوگ جتنے بھی برے ہوں. یہ تو پتہ نہیں ہوتا یہ شوبیز میں لوگ آنے سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ مقام برا ہو گیا، حالانکہ یہ برا نہیں ہے. اس کو اگر انسان اچھے طریقے سے کرنا چاہے تو یہ بہت اچھا ہے. ویری گڈ. تو برے طریقے سے کرو گے تو برا بھی ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اکثر ایسے پیر دیکھے ہیں کہ جو اس چیز کو کہتے ہیں کہ یہ برا ہے، یہ وہ ہے. بات یہ ہوتی ہے کہ اچھوں کو تو سبھی گلے لگاتا ہے، سید تو وہی ہے نا جو بروں کو بھی گلے لگائے. دنیا شوبیز کے لوگوں کو برا کہتی ہے اور الحمدللہ میں فخر کرتی ہوں کہ میں اس ہستی کی نوکر ہوں، مرید ہوں کہ جس کی یہ پورا پنجاب سارا ان کا مرید ہے. اور ہر شوبیز کے لوگوں نے کبھی بیٹی کے علاوہ، ماں کے علاوہ، اس کے علاوہ سائیوں نے کسی کو نہیں بولا، آج تک کسی کو نہیں کہا کہ تم کیا ہو، کیسے ہو، کبھی نہیں. میں خوش نصیب ہوں کہ میں ان سائیوں کی مرید ہوں کہ جو اتنے سخی ہیں. زبردست. ناظرین و سامعین، ہمارے ساتھ جمع رہیے گا. ہمارے ساتھ شہزادی ارم سیال موجود ہیں. وقت ہوا چاہتا ہے مختصر سے وقفے کا، ابھی واپس لوٹتے ہیں. ول بی رائٹ بیک آن آفٹر دی شارٹ بریک. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی پبلیشرز عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ. پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. بازار لاہور. فون نمبر 924237231448. Yunus Mobile, wholesale dealer. All mobile brands available. 25 years of trust. Address 29 Main Hall Road, Lahore. Phone 042 372 44485. جی ویلکم بیک ناظرین. کافی ود محمد علی رضا میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں شہزادی ارم سیال صاحبہ. پروگرام کو مزید آگے بڑھاتے ہیں. شہزادی آپ سے ایک اور بات کہوں گا، وہ یہ ہے کہ بچوں میں سے اگر کسی کو کوئی شوق ہو سنگنگ کا، کس کو آگے لے کے آنا چاہیں گے؟ یہی ہے گا، یہ میرا بھتیجا ہے، میں نے گود لیا ہوا ہے ماشاءاللہ. تو یوں سمجھ لیں کہ میرا بیٹا ہے ماشاءاللہ. تو انشاءاللہ میں اس کو لے کے آنے کا ارادہ ہے. ٹھیک ہو گیا. یار اگلے سوال بڑا کمال کا آگے جی، وہ ناظرین بڑے جاننا چاہیں گے کیونکہ مجھے ٹویٹ آ رہے تھے، مجھے ٹیکسیز آ رہے تھے کہ ارم سے یہ سوال لازمی پوچھنا ہے. میں نے کہا میں لازمی پوچھوں گا.
تو جب آپ کا وہ میں نے پوسٹ بنا کے وائرل کی نا, شیئر کیا میں نے اپنے FB پیج پہ, تو کافی کمنٹ مجھے ملے. انہوں نے کہا یہ لازمی پوچھنا, کیونکہ میں نے ریٹنگ نکالی نا, جس کویشچن کی ریٹنگ زیادہ تھی اس کو میں نے اپنے پروگرام میں شامل کیا. ٹھیک ہے, تو ناظرین اس کویشچن کی بھی ریٹنگ بہت زیادہ تھی, تو میں لازمی ارم شہزادی سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو شاعری میں تو درد ہوتا ہے جی ہے, اور اگر شاعری درد بھری ہو, شاعری کی تاثیر اور اس کو دوبالا کرنے کے لیے اگر آپ جیسی خوبصورت آواز بھی مل جائے, وہ درد جو ہے وہ کس طریقے سے ملتا ہے؟ وہ مطلب اپنا میں یوں کہہ دوں اوپن ورڈ میں کہ کبھی کسی سے پیار ہوا ہے, محبت ہوئی ہے, کبھی اس طریقے کا معاملہ ہوا ہے کہ وہ کیفیت لے کے آپ وہ گانا گا رہے ہوں. ہمارے جو گھر کا ماحول ہے نا, تو اس میں اتنا ہے ہی نہیں. یہ عشق جو چیز ہوتی ہے نا, یہ کسی کے بس میں نہیں ہوتی, ہو جاتی ہے انسان کے اپنے بس میں نہیں, نہ اسے کوئی گھر والا روک سکتا ہے, نہ دنیا داری, کچھ بھی نہیں روک سکتا, یہ پاگل پن ہوتا ہے. تو ہمارے جو گھر کے اصول اور بہت سخت اصول ہیں, اس حد تک کہ میرے بھائیوں کے لیے بھی, صرف میرے لیے بھی نہیں, میری امی جو ہے نا بہت زیادہ سخت ہے, تو وہ بھائیوں پر بھی اگر 10 بج گئی ہے نا, تو بھائی گھر میں انٹر نہیں ہوئے نا, تو چلو بھائی باہر رہو, زبردست ٹائم ہے دوستوں سے ملنے کا. تو اس حوالے سے اتنا مطلب کہ کھلا ٹائم ہی نہیں ملا کہ بندہ کسی سے عشق کر پائے, سوچ ہی نہیں ہوئی. زبردست. عشق کے اوپر تو گانے تو آپ کے ماشاءاللہ سے بڑے کمال کے ہیں. جی وہ اس لیے کہ وہ کیونکہ ضروری نہیں ہر بندہ ہی جو ہے نا, دنیا میں عشق تو سبھی کرتے ہیں, تو اب ضروری نہیں کہ ہر بندہ خوشی ہو, خوش کم لوگ ہوتے ہیں, دکھی زیادہ ہوتے ہیں, تو وہ اس کو پھر گانا پڑتا ہے پبلک کے لیے نا, صحیح بات, اس کو کرنا پڑتا ہے کہ کوئی بندہ کچھ پسند کرتا ہے, کوئی بندہ کچھ پسند کرتا ہے, اور ویسے مجھے خود جو ہے نا زیادہ اس طرح سے شاعری پسند ہے. زبردست. تو اسی حوالے سے کوئی ایک آدھا کوئی گانا ہو جائے دوبارہ سے, ہمارے ناظرین لازمی سننا چاہیں گے. اچھا, کوئی عشق کے حوالے سے ہی. آپ کا یہ پیچھے ایک سانگ ریلیز ہوا تھا, یہ پتہ نہیں کون سا گانا تھا, لیکن یہ بھی آپ نے نا اس کے اوپر لگایا بھی تھا, اسٹیٹس پہ بھی لگایا ہوا تھا. اچھا, کدی ساڈا بھی تو یار سے, ہاں کدی ساڈا بھی تو یار سے, ہاں یاد تے کر چن ماہی, کدی یاد تے کر چن ماہی, کدی ساڈا بھی تو یار سے. یہ ڈیڈیکیٹ فار آل ویورز, مائی فیس بک, مائی ٹویٹر اور مائی FB کے جتنے بھی میرے چاہنے والے ہیں, ارم شہزادی کے جتنے بھی چاہنے والے ہیں, یہ سب کی نظر ہے. جی ارم شہزادی. یاد تے کر چن ماہی, کدی ساڈا بھی تو یار سے, غیر دا تھیون والا, کدی ساڈا بھی تو یار سے, غیرا پیچھے مردے, اج غیرا پیچھے مردے, کدی ساڈا بھی دلدار سے. یاد تے کر چن ماہی, کدی ساڈا بھی تو یار سے, غیر دا تھیون والا, کدی ساڈا بھی تو یار سے. دل یاد نہ کر, دل یاد نہ کر ان سجنا نو, مینو درد شدید ہوویں دن, بھول یار پرانے ویندے, ہن جدوں دور جدید ہوویں دن, ہن لوک پجاری, ہن لوک پجاری, پیسے دے سرے عام خریدوویں دن, رلے کھا کے نجمی سمجھ لیائی, بندے کیوں بے دید ہوویں دل, بندے کیوں بے دید ہوویں دل. یاد تے کر چن ماہی, کدی ساڈا بھی تو یار سے, غیر دا تھیون والا, کدی ساڈا بھی تو یار سے. زبردست, کمال. وقت مختصر ہے یہاں پر, پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہے, لیکن اس سے پہلے ارم سے ایک اور سوال کہ پاکستان کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ ملک پاکستان کے جس طریقے کے حالات چل رہے ہیں, سیاسی بھی اور دوسرے بھی, کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے نوجوان جنریشن کو؟ میں جی نوجوان تو ویسے جیسے ہم رولے پڑے ہیں وہ بھی رولے پڑے ہیں, حقیقت جو ہے. اچھا, لیکن میں اتنا کہنا چاہوں گی حکومت سے کہ فنکاروں کے حق میں آج تک جو بھی ہے اچھا نہیں کیا. ایگزیکٹلی. شوبیز کے حوالے کے لوگوں سے کسی کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو یہ لوگ اچھے طریقے پیش نہیں آتے, پولیس والے پیسے لیتے ہیں,
تو مطلب کہ شوبیز کے لوگوں کے لیے حکومت ہمارے لیے تو کبھی اچھی نہیں ہوئی. اب دیکھ لیں ساؤنڈ کا مسئلہ ہوا پڑا ہے, جس شو پہ جاؤ مسئلے ہی مسئلے چل رہے ہیں. تو کیا قصور کیا ہے مطلب کہ ان لوگوں کا جو اتنا سیکھ کے اتنا آگے بڑھے ہیں؟ تو یہ پاکستان ہمیں اتنا سپورٹ بھی نہیں کر سکتا, وہ عزت وہ مقام نہیں دیتا کہ جس کی ہم اتنی محنت کر کے ہم یہاں پہنچتے ہیں. بالکل. تو کس لیے؟ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ ایک بندہ ہے, میں ہوں اور میرے ساتھ 7 سے 8 استاد ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, نوکر ہوتے ہیں اور سسٹم کافی ہوتا ہے, ڈرائیور ہوتے ہیں. اب ایک میں ہوں اور سب گھر میں سے ایک ایک بندہ ہے, اور ایک ایک بندے کے گھر میں کم سے کم بھی تو 5 لوگ تو نارمل ہوتے ہیں. آپ حساب لگا لیں کہ کتنا گروپ اور کتنے لوگ جمع ہو کر وہ جاتے ہیں ایک شو کے اوپر, اور کتنے بچوں کا رزق بنٹتا ہے. صحیح بات, ٹھیک ہے, ایک انسان کی وجہ سے. اور یہ حکومت جو ہے نا, وہ پتہ لگا جی پولیس آگے چھاپا پائے گا جی چلو جی, تو وہ بیچارے کمانا تو کمانا, وہ پریشانی. چلو ہم تو جو شوبیز کے لوگ ہیں مطلب کہ سنگر یہ ادھر ادھر رابطے کر کے جو ہے نا کام چلا لیتے ہیں. خاص طور پہ وہ لوگ جو جن کا نام نہیں ہے, جن کو کوئی جانتا نہیں, وہ بیچارے رول جاتے ہیں, پیسے بھی دیتے ہیں, مارے بھی کھاتے ہیں, ذلیل بھی ہوتے ہیں. تو کیا فائدہ ایسی حکومت کا, اور ایسی کہ آج تبدیلی آ رہی ہے, سب کچھ. خان صاحب سے میں ایک بات کہنا چاہوں گا, خان صاحب سے میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ خان صاحب اگر بسنت کی اجازت مل سکتی ہے تو پھر شوبز کا بھی کچھ ہو سکتا ہے. ظاہری سی بات ہے جی. کائنڈلی اس جانب بھی جو ہے نا وہ ذرا تھوڑی سی توجہ کیجیے. ادھر بھی تبدیلی آنی چاہیے, ادھر بھی تبدیلی آنی چاہیے. میرے بیٹے کا گراؤنڈ ہے, تبدیلی نہ لے کے ادھر بھی آنی چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. کہیں کچھ آپ کر رہے ہیں, کہیں کوئی دوسرے معاملات ہو رہے ہیں, تو کائنڈلی آئی ریکویسٹ ٹو یو, میں نہیں اگر کرنا چاہے تو عمران خان بیسٹ بندے ہیں, بالکل کرنا چاہیں, اگر اس چیز پہ توجہ دینا چاہیں تو یہ بہت اچھا کر سکتے ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں وہ خود بھی اس حوالے سے رہ گئے, کرکٹ میں رہ گئے, تو سوچیں تو وہ بھی تو ایک فنکار ہی تھے, فن ہی تھا نا, فن کا ہی مظاہرہ کرتے تھے کرکٹ کھیل کے. تو میں تو چاہتی ہوں کہ ان کو سوچنا چاہیے, کرنا چاہیے. بہت اچھے انسان ہیں اور ہمیں ان سے بڑی امیدیں ہیں, یہ بہت اچھا کام کریں گے. لیکن یہ ہے کہ کرنا چاہیے, دکھانا بھی چاہیے, شوبیز کے لوگوں کو بھی دکھانا چاہیے, تو ان کا بھی بھلا ہونا چاہیے تاکہ اور وہ لوگ ان کو دعا کریں. بہت شکریہ شہزادی ارم سیال صاحبہ, شکریہ جناب, آپ کا پروگرام میں آنے کا بہت شکریہ. جی ناظرین, وقت اختتام پذیر ہے ہمارے پروگرام کا. انشاءاللہ آئندہ ایک نئے مہمان کے ساتھ, ایک نئی شخصیت کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنے میزبان محمد علی رضا کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.